सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। चलते हैं अपने सेगमेंट की जानिब उतार चढ़ाव और हम बढ़ेंगे मुदस्सिर इकबाल की जानिब। मुदस्सिर, डॉलर की परवान, पेट्रोल की बढ़ती कीमत, बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी और सियासी और मुआशी हालात सबको परेशान कर रहे हैं। आपके पास क्या इत्तलात हैं? शुक्रिया तला, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला गुज़श्ता रोज़ आया है, जो गैर यकीनी सूरत हाल है वो अब दम तोड़ गई है। तो डॉलर की जो ऊंची उड़ान थी उसको रिवर्स गियर लगा है। स्टेट बैंक के मुताबिक इंटरबैंक में डॉलर 3 रुपये 50 पैसे सस्ता हुआ है, 185 रुपये से भी अब वो नीचे आ गया है। रुपए की कदर में बेहतरी के बाद इंटरबैंक डॉलर में 188 रुपये से कम होकर 184 रुपये में बंद हुआ है। माहिरीन के मुताबिक 5 हफ्ते के बाद रुपए के कदर में बेहतरी देखी गई। हम बात करेंगे, ये तो एक डॉलर के मामलात हैं जो शायद अनसर्टेनिटी की वजह से कुछ आगे पीछे हुए हैं, लेकिन माशी सूरत हाल अब क्या बनने जा रही है और क्या चैलेंजेस होंगे अगले आने वाली हुकूमत में। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं हमारे माशियात डॉक्टर सलमान शाह साहब, साबिक वज़ीर ख़जाना भी रहे हैं। बहुत शुक्रिया शाह साहब आपके वक्त का। सर, एक जानिब तो ये अनसर्टेनिटी ख़त्म हुई है तो डॉलर की प्राइस का मामलात बेहतर हो गए हैं, लेकिन असल इशू है अब अगले आने वाले वक्त में एक तो IMF के साथ मामलात रुके हुए हैं, पोस्टपोन हो गए हैं, दूसरा जो आने वाली हुकूमत है उसके लिए कितने बड़े चैलेंजेस होंगे इस तमाम चीज़ों से निमटना। देखिए, 2-3 पॉइंट्स बड़े इम्पोर्टेंट हैं आपकी डिस्कशन में। एक तो आपने बात की कि अनसर्टेनिटी कम हुई है बिकॉज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट डिसीजन। आई थिंक एक वो इम्पोर्टेंट पहलू है अनसर्टेनिटी का। लेकिन आई थिंक कि कल जो स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी आई है जिसमें उन्होंने 250 बेसिस पॉइंट्स इजाफा किया इंटरेस्ट रेट्स में, और ये बेसिकली इसका मतलब है कि रुपए की जो वैल्यू है, रुपए को आपने एक किस्म की इम्प्रूवमेंट करने के लिए किया है कि रुपया अट्रैक्टिव बने, तो उसका एक इम्पैक्ट डेफिनेटली है। दूसरा इम्पैक्ट उसका ये है कि इसकी वजह से इकॉनमी स्लो डाउन होगी, क्योंकि इस वक्त आपकी इकॉनमी 5.5-4 से 5.5% के दरमियान जो डिफरेंट रेट्स बताए जा रहे हैं, उसकी वजह से करंट अकाउंट डेफिसिट बहुत बड़ा हुआ है। उसी के साथ साथ इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस जो हैं वो आसमान पे चढ़ी हुई हैं, इसलिए हमें अगर इकॉनमी तेज़ चलती है तो एनर्जी ज़्यादा इस्तेमाल होती है, तो उसके लिए भी आपको डॉलर्स चाहिए। तो ये एक्सचेंज रेट का ये जो इंटरेस्ट रेट्स का पॉलिसी रेट को बढ़ाया गया है, इससे एक तो इंडिकेशन ये है कि इकॉनमी को स्टेट बैंक स्लो डाउन करना चाहता है ताकि ये एक्सटर्नल बैलेंसेस जो हैं ये थोड़े से इनबैलेंस आ जाएं, इम्बैलेंस नहीं होना चाहिए। सो आई थिंक एक तो वो इम्पैक्ट है। दूसरा इम्पैक्ट ये डेफिनेटली पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी का है। इंस्टेबिलिटी, जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हम देख रहे हैं जब से ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया है, उस वक्त ये एकदम अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा हो गई है, और उस अनसर्टेनिटी की वजह से आपकी पूरी इकोनॉमिक जो है फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट, IMF प्रोग्राम, ये सारे के सारे एक किस्म के डीरेल हो गए। उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई है उससे थोड़ी सी अनसर्टेनिटी कम हुई है, लेकिन एलिमिनेट नहीं हुई। अभी भी पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल रिस्क है इस वक्त वो बहुत हाई है, क्योंकि आपके जो इंटरनेशनल रीफाइनेंसिंग आपने बहुत ज़्यादा करनी है। आपके लोन्स जो हैं, क्योंकि आपके मुल्क के ऊपर बैरून मुल्क कर्ज़ों का एक पहाड़ है, और तकरीबन उसमें 10 से 15 अरब डॉलर के कर्ज़े रीफाइनेंस हर साल होने पड़ेंगे। इसलिए जब तक एक पूरी गवर्नमेंट नहीं बनती, स्टेबल गवर्नमेंट नहीं बनती, तब तक ये स्टेबिलिटी भी उस तरह से नहीं आ सकती। अच्छा सलमान शाह साहब, आप भी गवर्नमेंट के साथ जो है वो फाइनेंशियल मामलात में रहे हैं। सर, एक बड़ा कॉमन सा सवाल हो रहा है कि जो गवर्नमेंट ने कुछ प्रोग्राम्स प्लान्स किए थे जो चल भी रहे थे, जिसमें मुख्तलिफ बैंकों के साथ कर्ज़ों के मामलात हैं, क्या वो चलते रहेंगे? क्या उनका क्या मुस्तकबिल होगा अगली गवर्नमेंट अगर चेंज हो जाती, इमरान खान साहब की गवर्नमेंट नहीं रहती? देखें, एक तो ये है कि स्टेट बैंक में कंटिन्यूटी बहुत इम्पोर्टेंट है,
اور اسٹیٹ بینک کی جو پالیسیز آئی ہیں جو ہم نے پارلیمنٹ سے بھی اپروو کرائی ہیں، اٹانومی اسٹیٹ بینک کی ہے، اس ساری چیزوں کو آگے کنٹینیو کرنا بہت ضروری ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے اس کو ڈی ریل ہونے سے بچانا بہت ضروری ہے، اس لیے یہ مانیٹری پالیسی کی جو آپ سٹیٹمنٹ آئی ہے اس نے ایک قسم کا کیچ اپ کیا ہے جو آپ کے آئی ایم ایف پروگرام کے ڈفرنٹ پرفارمنس کرائٹیریاز کے لیے پالیسیز کرنی تھی ان کی طرف۔ سو آئی تھنک ایک وہ پازیٹیو چیز ہے۔ آپ کو امیڈیٹلی اگر جو بھی حکومت آتی ہے، اگر کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ آتی ہے تو اس کے لیے ذرا مشکل کام ہوگا، اس لیے کہ بہت مشکل ڈیسیجنز کرنی پڑیں گی۔ مثلا یہ 250 بیسس پوائنٹس اوپر جب کیا ہے تو پولیٹیکل گورنمنٹ کے لیے یہ بڑا مشکل کام ہے کرنا۔ کل کو جب آپ انرجی پرائسز کو ٹھیک کریں گے اور پیٹرول کی قیمت جو ہے 200-250 روپے لیٹر پہ جائے گی تو وہ پولیٹیکل گورنمنٹ کے لیے کرنا بہت مشکل کام ہوگا۔ سو اس کے لیے بھی آپ کو یونینیمٹی چاہیے، آپ کو اس کے لیے تمام پولیٹیکل پارٹیز اس پہ اتفاق کریں کہ جی یہ انرجی پرائسز جو ہیں ان کو ہم نے انکریز کرنا پڑے گا اکارڈنگ ٹو جو بھی آپ کی ایگریمنٹس ہیں اور کنٹریکچول ارینجمنٹس ہیں۔ تو یہ سارے مشکل کام جو ہیں یہ اب پارلیمنٹ میں ہوں گے، یا اگر پارلیمنٹ ڈسالو ہوتی ہے اور ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہے تو پھر یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کر سکتی ہے، اور یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو بھی امپاور کرنا پڑے گا۔ یہ نہیں ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ آپ بنائیں صرف الیکشنز کے لیے، کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو آپ کو امپاور کرنا پڑے گا اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اس کو انڈورس کرنا پڑے گا کہ وہ جتنے بھی آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوشیشنز کرنے کی ضرورت ہے وہ بھی کریں گے، اور جو آئی ایم ایف پروگرام کو آن ٹریک رکھنے کے لیے کام کچھ کرنے ہیں ایشوز وہ میں بھی۔ کانٹینیوٹی کو بھی برقرار رکھنا بہت ضروری ہے، اور جو گورنمنٹ آ رہی ہے اس کے لیے بہرحال بہت بڑے چیلنجز بھی۔ بہت شکریہ ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب آپ کے وقت کا۔ معاملہ یہ ہے کہ اب اتنا معاملہ آسان اور سادہ نہیں لگ رہا کہ کوئی حکومت چینج ہو جائے گی تو پیٹرول شاید وہ 150 سے وہ 60 روپے پہ آ جائے گا، یا باقی جو ڈالر ہے وہ واپس 100 روپے پہ آ جائے گا۔ یہ اب انٹرنیشنل مارکیٹ کے ساتھ ساتھ اس کو ایسے ہی چلتا نظر آنا ہے۔ جی طلع مدثر، ڈالر چند روپے کم ہوا تو کیا ہوا؟ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی تجویز سامنے آ رہی ہے، اور وہ بھی کوئی 50 روپے کے قریب۔ میری تو ہوائیاں گل ہو گئی۔ اگر پیٹرول 50 روپے بڑھ گیا عوام کا کیا حال ہوگا، ملک کا کیا حال ہوگا؟ میں اب صرف یہی دعا کر رہا ہوں کہ یا اللہ پاکستان کو سری لنکا جیسے حالات سے بچا، کیونکہ جس راہ پر ہم جا رہے ہیں لگ یہ رہا ہے جنہوں نے رجیم چینج کیا ہے مدثر، وہ پاکستان کی معیشت کو بھی ڈیفالٹ کرانا چاہتے ہیں تاکہ وہ اپنے مزید ٹارگیٹس، اپنے مزید مطالبات منوا سکیں۔ یقیناً حالات بڑے خطرناک ہیں معاشی طور پہ۔ بہت بہت شکریہ آپ کا مدثر، آپ ہمارے چڑھاؤ میں بزنس کی صورتحال سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔